सियासी माफिया, कब्जा माफिया, LDA और बाकी जो कॉरपोरेशन के जितने भी अफसर शाही है, उन सब ने मिलकर यहाँ पे कब्जा करवाया है। बहुत सारे एरियाज पे कब्जा हो गया, दरमियान में रेलवे की लाइन ला गई। गवर्नमेंट गिनाने बनाने वो मसाइल हैं उनके, इन चीज़ों की कोई फिक्र नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं मकबरा जहांगीर शादरा जो कि बगात, लाहौर जो कि बगात का शहर है, और शादरा जिसका असल नाम शादरा बाग है। हम मकबरा जहांगीर में मौजूद हैं। ये सामने जो आप मंजर देख रहे हैं, ये मकबरा जहांगीर का वो बिल्डिंग है जो जिसको बारादरी बिल्डिंग है, जिसके 4 मीनार हैं। और ये 4 मीनार, ये बादशाही मस्जिद से 4 मीनार नज़र आते हैं और यहाँ से बादशाही मस्जिद के 4 मीनार नज़र आते थे। तो इसमें नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर, जो जहांगीर बादशाह है, उसकी कब्र है। और ये सारा एक बागात है। इसके साथ एक पूरी एक सराय है जिसको अकबरी सराय कहते हैं, और उसके साथ जो इसका वज़ीर आज़म नूरजहां का भाई जो आसिफ जाए, उसका मकबरा है। तो और उसके साथ फिर नूरजहां का मकबरा है। इस पूरे एरिया से ये बेसिकली ये जितने भी ये जो मैंने 4 आपको बागात बताए हैं, 4 आपको बिल्डिंगें बताई हैं, ये बेसिकली एक ही बिल्डिंग थी और दरमियान में सारे बागात थे। बहुत सारे एरियाज पे कब्जा हो गया, दरमियान में रेलवे की लाइन ला गई। इस वक्त हम जिस जगह पे मौजूद हैं, बदकिस्मती से पिछले 10 से 15 साल के दौरान बहुत बड़ी एरिया पे कब्जा किया गया है। ये हम इसकी दाएं तरफ मौजूद हैं। इस बिल्डिंग जिसको हम देख रहे हैं, इसकी बैक साइड पे दरियाए रावी है। और अगर आप देखें, ये सामने ये एक आरजी दीवार की गई है। अब से 15 साल पहले तक ये दीवार मौजूद नहीं थी। इस दीवार से सीढ़ियाँ नीचे उतरती हैं। तो शहजादे और बादशाह जब इधर लाहौर आते थे शादरा के मुकाम पर, तो वो दरियाए रावी की सैर इस जगह से करते थे। कश्ती के अंदर वो दरियाए रावी की सैर करते थे। आज से 15 साल पहले तक इस बिल्डिंग की जो बैक साइड है, उस पे कोई बिल्डिंगें नहीं थे, कोई मकानात नहीं थे। लेकिन अब कब्जा माफिया ने मिलकर, सियासी माफिया, कब्जा माफिया, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट और LDA और बाकी जो कॉरपोरेशन के जितने भी अफसर शाही है, उन सब ने मिलकर यहाँ पे कब्जा करवाया है। और ये जो पूरी इसकी बैक पे जितने भी ये घर हैं, पर मरला जो इसकी कीमत है अब 5 से 7 लाख है। लेकिन इन लोगों ने 1.5 से 2 लाख रुपए लेकर तो ये सारा कब्जा कराया है। पूरी दुनिया में जो भी आसार कदीमा होती है, उसकी हिफाजत की जाती है। लेकिन ये बदकिस्मती है पाकिस्तान की। ये जहाँ पे हम मौजूद हैं, ये ताज महल आगरा के बाद दूसरी सबसे अहम तरीन, आप कह लें कि मुग़लों के दौर की ये बिल्डिंग है। इसके बाद शाही किला की, जिसको हम बादशाही मस्जिद और शाही किला बोलते हैं, उसका मकाम इसके बाद है। इन दोनों बिल्डिंग्स के दरमियान, यानी कि बादशाही मस्जिद और ये जहांगीर का ये जो मकबरा है, इसके दरमियान में सिर्फ दरियाए रावी था। रिहेबिलिटेशन के लिए आप करोड़ों रुपए, बल्कि अरबों रुपए जो है पिछले 34-35 साल में आया है। और ये फटियाँ लगा के तो ये किया गया है। ये दरवाज़ा है। यही तय हुआ था कि इसको बिल्कुल, इस बिल्डिंग को उसी तरह बनाया जाएगा जिस तरह ये मुगलिया दौर में मौजूद थी। इसकी मिसाल आप ये देख लें, ये इन्होंने पत्थर लगाया है। बाकी बिल्डिंग को आप देख लें क्या सूरत हाल है, इन रास्तों को आप देख लें क्या सूरत हाल है। और पिछले 34 साल में 1988 के सैलाब के बाद वर्ल्ड हेरिटेज ने जब इसको एक्सेप्ट किया, तो उन्होंने कहा नहीं, इसकी हमने हिफाजत करनी है। तो हिफाजत के हवाले से तो मैंने आपको बता दिया है क्या सूरत हाल है। बिल्कुल इसको नज़रअंदाज किया हुआ है। ज़ाहिर है पाकिस्तान में और बड़े मसाइल हैं, आवाम के माशी मसाइल हैं, और ऊपर लेवल पे जो है वो गवर्नमेंट गिनाने बनाने वो मसाइल हैं उनके, इन चीज़ों की कोई फिक्र नहीं है। मेन बिल्डिंग से आप मकबरा जहांगीर के निकलते हैं तो अकबरी सराय हैं, वहाँ पे बड़े बागात हैं, और उससे आगे फिर जहांगीर का मकबरा है, वहाँ पे बड़ा बाग है, और फिर नूरजहां का बड़ा बाग है। और यहाँ पर ऐसे पुराने दरख्त हैं जो कि 1,000 साल पुराना दरख्त जो है वो मौजूद है, और उन दरख्तों की भी हिफाजत नहीं की गई। बाद दरख्त तो बिल्कुल गिर गए हैं, ज़मीन के साथ लग गए हैं। और बदकिस्मती से अगर आप देखें तो ये मुख्तलिफ़ कब्रें जो भी हैं वो मकबरे के अंदर मौजूद हैं। और इनके बारे में भी कहा जाता है कि कोई इनकी कि कब ये कब्रें यहाँ पे बनी, क्या उनकी तारीख़ है, कब कोई ऐसा कोई इसकी जैसे लापरवाही की बुनियाद पे बना दी गई हैं, या जो भी एक सिलसिला है।
جہانگیر کا یہ مقبرہ ہے، یہ باغات ہے. میں نے آپ جس طرح بتایا کہ لاہور جو ہے وہ باغات کا شہر تھا، اور شاہدرہ بھی جو ایک بڑا باغ تھا، اس کے اندر بھی کافی باغات تھے. تو یہ ایک باغ تھا جس کو باغ دلکشاں کہتے تھے، جو کہ اس کی پیاری بیگم نور جہاں کا باغ تھا. تو یہ راجوری سے، کشمیر سے جب واپس آ رہے تھے لاہور کی طرف، تو راجوری کے مقام پر ان کی وفات ہوئی، تو پھر وہیں سے ان کو لاہور لایا گیا اور اس باغ میں دفن کیا گیا. تو یہ جو مقبرہ ہے، جس کے جو چار مینار ہیں جو نظر آ رہے ہیں، یہ جہانگیر کے بیٹے شاہ جہان نے یہ مقبرہ تعمیر کرایا تھا. اور سکھ سرداروں نے، سکھ بادشاہوں نے، سکھ جو حکمران تھے انہوں نے بڑا نقصان پہنچایا. رنجیت سنگھ یہاں سے بہت سارے پتھر جو ہے گردوارہ امرتسر لے گیا، اور اس سے پہلے ایک بادشاہ تھا لینا سنگھ، وہ اس نے بھی یہاں سے بڑے پتھر وہ اتار کے لے گیا تھا. تو بدقسمتی یہ ہے کہ ایک تاریخی جو مقام ہے جس سکھوں نے بہت زیادہ نقصانات پہنچائے، وہ یہ جو مقبرہ جہانگیر ہے وہ بھی ان کی جو ہے وہ چیرہ دستیوں سے محفوظ نہیں رہ سکا. یہ ایک جو اس کا جو ہے ایک بڑا تاریخی منظر جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یہ انٹر لنکڈ ہے سرنگوں کے ذریعے. یہاں سے ایک سرنگ جاتی ہے دریائے راوی کے نیچے سے بادشاہی مسجد تک، اور اگر اس کی کھدائی کی جائے، اس کو دیکھا جائے تو وہ پوری ایک وہ کی جا سکتی ہے. اسی طرح ایک سرنگ جاتی ہے نور جہان کے مقبرے سے لے کر شیخو پورہ تک. جو شیخو پورہ کا ایریا ہے وہ بیسیکلی شکار کے لیے جب جہانگیر نکلا اور وہ اس کا جو ہرن جو مارا گیا، تو ہرن مینار اس نے پھر اس کو دفنا کے ادھر ہرن مینار بنا دیا. تو شیخو پورہ از دا پارٹ آف دس شاہدرہ باغ. تو یہاں سے ایک سرنگ جو ہے پھر دہلی تک بھی جاتی ہے. تو وہ درمیان میں پورا ایک سیٹ اپ تھا. اس طرح پھر خطوط کا جو ایک سیٹ اپ تھا وہ ان کا چلتا تھا، جو ان کا نظام تھا. اور ادھر قریب سے یہ ایک بہت بڑی جو سڑک ہے جس کو جی ٹی روڈ یا جرنیلی ٹریک بولتے ہیں، جو کہ عظیم شاہراہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، جو کہ شیر شاہ سوری نے بنائی تھی، وہ بھی پشاور سے دہلی تک، وہ بھی جو ایک اب تو تھوڑا سا ایریا نیا جی ٹی روڈ بنا دیا، پرانا جی ٹی روڈ اس کے ساتھ ہی گزرتا ہے. پوری دنیا میں جو بھی آثار قدیمہ ہوتی ہے اس کی حفاظت کی جاتی ہے، لیکن یہ بدقسمتی ہے پاکستان کی. یہ جہاں پہ ہم موجود ہیں، یہ تاج محل آگرہ کے بعد دوسری سب سے اہم ترین آپ کہہ لیں کہ مغلوں کے دور کی یہ بلڈنگ ہے. اس کے بعد شاہی قلعہ کی، جس کو ہم بادشاہی مسجد اور شاہی قلعہ بولتے ہیں، اس کا مقام اس کے بعد ہے. ان دونوں بلڈنگز کے درمیان، یعنی کہ بادشاہی مسجد اور یہ جہانگیر کا یہ جو مقبرہ ہے، اس کے درمیان میں صرف دریائے راوی تھا. وہ اب جو راوی تھا اس کا ٹھیک ہے جو بھی ٹریک بن گیا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ مقبرہ اور راوی کے درمیان میں جو ایک دریا کی زمین پہ جو قبضے کرا کر جو مکانات بنوا دیے گئے ہیں، یہ ایک بہت بڑی بدقسمتی ہے. اور انڈیا میں تو انہوں نے چلتی فیکٹریاں بند کروا دی تھی کہ اس کے دھوئیں سے تاج محل آگرہ کا گنبد اور مینار جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے. لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو بھی فکر نہیں ہے، شاہدرہ اور لاہور کی عوام کو بھی فکر نہیں ہے. یہ ان کا اثاثہ ہے، یہ پاکستان کا اثاثہ ہے. اور پوری دنیا کے جو 88 کے سیلاب میں یہ ساری دیواریں گری تھیں، ان کو بڑی جو ورلڈ ہیریٹیج کی طرف سے ان کو بڑا پیسہ ملتا ہے، لیکن یہ لوگ لگے ہوئے ہیں 30-32 سال سے، یہ ابھی دیواریں بھی نہیں بنی اور یہ اس کی مرمت کا کام بھی ہو رہا ہے. اور اسی 15-20 سال کے دوران اس دیوار کی بیک سائڈ پہ آپ کہہ لیں کہ سینکڑوں کنال کی جو زمین ہے اس پہ قبضہ کرا دیا گیا. ہم امید کرتے ہیں کہ جو حکام بالا ہیں وہ اس کا ضرور ایکشن لیں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم.